बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। मुश्ताक अहमद मखदूमी यूट्यूब चैनल के नाज़रीन को सलाम। नाज़रीन, इस वीडियो में मैं आपको हज़रत सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह का मुख्तसर तारुफ़ करवाऊँगा। आपके वालिद मोहतरम का नाम अब्दुल अज़ीज़ बिन मरवान था और आपकी वालदा मोहतरमा का नाम उम्मे आसम बिनते आसम बिन उमर बिन ख़ताब था। यानी आपकी वालदा मोहतरमा हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की पोती थी। एक रवायत के मुताबिक आपकी वलादत मिस्र के एक शहर हलवान में 61 हिजरी में हुई और एक दूसरी रवायत के मुताबिक आपकी विलादत 63 हिजरी को हुई। बचपन में थे तो एक दफ़ा एक घोड़े ने आपके चेहरे पर टांग मारी, जिसकी वजह से बहुत खून बहा और आपके चेहरे पर एक दाग बन गया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे कि मेरी औलाद में से एक शख्स पैदा होगा जिसके चेहरे पर दाग होगा और वो पूरी दुनिया को अदल से भर देगा। इसको इमाम नसाई ने अपनी तारीख़ के अंदर दर्ज किया है। तो नाज़रीन, वीडियो की मज़ीद तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर किया करें ताकि मज़ीद इसी तरह की वीडियो हम आपके लिए बनाते रहें। तो चलते हैं नाज़रीन वीडियो की मज़ीद तफसील की जानिब। तो नाज़रीन, जमा कुरान के वक़्त आपका बचपन था। आपके वालिद मोहतरम अब्दुल अज़ीज़ ने आपको तहसील इल्म के लिए मदीना मुनव्वरा में उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह के पास भेज दिया और एक अरसा तक आप उनसे इस्तिफ़ादा करते रहे। जब आपके वालिद का इंतकाल हो गया तो अब्दुल मलक ने आपको अपने पास दमिश्क में बुला लिया और अपनी बेटी फ़ातिमा से आपका निकाह कर दिया। अब्दुल मलक के बाद जब वलीद खलीफा हुआ तो उसने हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को मदीना मुनव्वरा का हाकिम मुकर्रर कर दिया और आपने ये खिदमत 99 हिजरी से 93 हिजरी तक अंजाम दी। फिर आपको इस मनसब से माजूल कर दिया गया। बाद मजूली आप फिर शाम वापस तशरीफ़ ले गए। हज़रत सैयदना मोहम्मद बिन अली बिन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से किसी शख्स ने हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के बारे में दरियाफ्त किया तो आपने फरमाया कि वो बनु अमिया के नजीब हैं और क़यामत में वो उम्मत वाहिदा की तरह उठेंगे। महमून बिन महरान कहते हैं कि बहुत से उलमाए कराम हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के साथ इस तरह रहा करते थे जैसे शागिर्द हों। अबू नईम ने रिया बिन उबैदा से रवायत की है कि एक दफ़ा हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ नमाज के लिए मकान से बाहर तशरीफ़ ले जा रहे थे और एक बूढ़ा शख्स आपके हाथ का सहारा लिए हुए आपके साथ चल रहा था। ये देखकर आपने अपने दिल में कहा कि ये शख्स अमीर पर जुल्म कर रहा है। जब आप नमाज से फ़ारग हुए तो मैंने कहा, ऐ अमीरुल मोमिनीन, ये कौन शख्स था जो आपके हाथ पर सहारा देकर चल रहा था? ये सुनकर आपने फरमाया, ऐ रिया, क्या तुमने उनको देखा था? मैंने कहा, जी हाँ, मैंने देखा था। आपने फरमाया, तुम बड़े खुश नसीब हो। वो मेरे भाई हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम थे जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के हालात दरियाफ्त करने और मुझे अदलो इंसाफ पर गामजन होने की तलकीन करने के लिए तशरीफ़ फरमा हुए थे। सुलेमान ने आपकी खिलाफत की बैत अपनी ज़िंदगी में ही माह सफ़र 99 हिजरी में ले ली थी। आपकी मुद्दत खिलाफत भी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत की तरह कुल 2 साल 5 माह है। इस कलील मुद्दत में आपने ज़मीन को अदल व इंसाफ से मामूर कर दिया। जिस कदर ज़ालिम मुनासिब पर फाइज थे उनको यक कलम बरतरफ कर दिया। सिर्फ यही नहीं बल्कि बहुत सी इस्लाहात की। हकम बिन उमर से मरवी है कि एक मरतबा हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के पास अस्तबल के निगरान आए और उनसे शाही अस्तबल के घोड़ों के दाने घास का खर्च तलब किया तो आपने फरमाया कि इन घोड़ों को शाम के मुख्तलिफ शहरों में भेज दो ताकि वहाँ ये फ़रोख्त कर दिए जाएँ और इनकी फ़रोख्त की रकम बैतुल माल में जमा कर दी जाए। मेरे लिए ये शोबा
یعنی خچر ہی کافی ہے۔ خلافت منصب پر فائز ہونے کے بعد حضرت عمر بن عبدالعزیز نے لوگوں میں کھڑے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی، نعت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھی اور کہا، اے لوگو، اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید کے بعد کوئی کتاب اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد دنیا میں کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ میں لوگوں پر احکام فرض کرنے والا نہیں ہوں بلکہ ان کا نفاذ کرانے والا ہوں۔ اسی طرح میں کسی امر کا معجد نہیں ہوں بلکہ اپنے اسلاف کا متبع ہوں یعنی پیروی کرنے والا ہوں، نہ میں تم میں سے کسی سے بہتر اور افضل ہوں۔ ہاں، میرا بوجھ تم سے زیادہ ہے۔ اگر کوئی شخص امام ظالم سے فرار اختیار کرے تو وہ شخص ظالم نہیں ہے، اس لیے کہ خالق کی اطاعت میں مخلوق کی اطاعت نہیں ہوتی۔ لیث کا بیان ہے کہ جب حضرت عمر بن عبدالعزیز خلیفہ ہوئے تو اول تو آپ نے اپنے رشتہ داروں اور گھر کے لوگوں کے مال کی جانچ پڑتال کی اور ان کے پاس جو کچھ مال و متاع تھا ان سے لے لیا اور اس مال کو ظلم قرار دیا۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کو بعض گورنروں نے لکھا کہ ہمارے کچھ شہر ویران اور خراب ہو گئے ہیں، عمارتیں ٹوٹ پھوٹ گئی ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو ہم مالیانہ سے کچھ لے لیں اور ان کی تعمیر کرا دیں۔ آپ نے ان کو جواب میں لکھا کہ جب تم میرا یہ خط پڑھو اسی وقت سے ان خستہ اور خراب شہروں کے قلعہ عدل سے تعمیر کر دو اور ان کے رات ظلم سے پاک و صاف کر دو، یہی ان کی مرمت ہے۔ حسن قصاب کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور خلافت میں بھیڑیوں کو بکریوں کے ساتھ چرتے ہوئے دیکھا۔ اس وقت مجھے سخت تعجب ہوا اور میں نے کہا، سبحان اللہ کہ بھیڑیاں بکریوں میں اور پھر بکریاں نقصان سے محفوظ رہیں۔ یہ سن کر گلہ بان نے کہا، جب سر اصلاح پر ہوتا ہے تو پھر تمام جسم صحیح رہتا ہے، بدن کو کچھ نقصان نہیں پہنچتا۔ عمر بن عبدالعزیز کے صاحبزادے عبدالعزیز کا بیان ہے کہ مجھ سے ابو جعفر منصور نے دریافت کیا کہ تمہارے والد کی آمدنی کتنی تھی؟ تو میں نے جواب دیا کہ خلافت سے پہلے ان کی آمدنی 40,000 دینار تھی۔ منصور نے پھر پوچھا کہ انتقال کے وقت آمدنی کیا تھی؟ تو میں نے کہا صرف 400 دینار، اور اگر آپ کچھ دن اور زندہ رہتے تو اس سے بھی کم آمدنی رہ جاتی۔ محقول کا بیان ہے کہ اگر میں اس بات پر قسم کھاؤں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز نہایت زاہد، پاک باز اور اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ ڈرنے والے تھے تو یہ میری قسم بالکل سچی ہوگی۔ سعید بن ابی عربہ کا بیان ہے کہ جب حضرت عمر بن عبدالعزیز موت کا ذکر کرتے تو لرزہ براندام ہو جاتے۔ عطا کہتے ہیں کہ عمر بن عبدالعزیز کا معمول اور دستور تھا کہ تمام رات فقہ کو اپنے پاس بٹھاتے اور ان کے ساتھ موت اور قیامت کا ذکر ہوتا۔ ان باتوں پر آپ اس قدر روتے کہ معلوم ہوتا کہ گویا آپ کے سامنے جنازہ رکھا ہے۔ خلفائے بنو امیہ کا دستور تھا کہ وہ اپنے خطبوں میں حضرت علی علیہ السلام پر سب و شتم کرتے تھے۔ آپ نے خلافت سنبھالتے ہی سختی سے اس کی ممانعت کر دی اور اپنے اعمال کو لکھا کہ ممالک معروضہ میں کہیں بھی ایسا نہ ہونے پائے، اور جو خلاف شان الفاظ کہے جاتے ہیں ان کی بجائے یہ الفاظ پڑھے جائیں، ان اللہ یامرکم بالعدل والاحسان وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی ویعظکم لعلکم تتقون۔ چنانچہ اس وقت سے لے کر آج تک خطبات کے آخر میں یہی کلمات پڑھے جاتے ہیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے 20 یا 25 رجب المجرب 101 ہجری میں بامقام دیر سمان مضافات حمص میں انتقال فرمایا۔ انتقال کے وقت آپ کی عمر 93 سال 6 ماہ تھی۔ آپ کو بنو امیہ نے اس وجہ سے زہر دلوایا تھا کہ آپ نے ان سے وہ تمام مال چھین لیا تھا جو انہوں نے غصب کیا تھا، سختی کے ساتھ یہ تمام لے کر ضبط کر لیا۔ چونکہ دوسرے خلفاء بنو امیہ کی طرح آپ اپنی حفاظت نہیں کرتے تھے، اس لیے بنو امیہ کو زہر خوانی میں آسانی ہو گئی تھی۔